नहमदुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेस्ट पुरानी वज़ाइफ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ वो वालिदैन के हवाले से है कि वालिदैन अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। सबसे पहले मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम सब के वालिदैन को बरकतों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और जिनके वालिदैन इस दुनिया फ़ानी से कूच कर चुके हैं अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। तो वीडियो शेयर करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली दफ़ा हमारे चैनल को सुन रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके और हमारे वजीफ़े को शुरू से लेकर एंड तक मुकम्मल सुने ताकि आपको वजीफ़ा अच्छे तरीके से समझ आ सके। तो अल्लाह ताला ने वालिदैन को बहुत बड़ा रुतबा अता किया है। वह दुनिया में जिसने अपने वालिदैन की खिदमत की, उनके साथ हुस्न सलूक किया, गोया कि इसने दुनिया में ही जन्नत कमा ली। जैसा कि आपको मालूम होगा कि अल्लाह ने माँ के पाँव में जन्नत को रखा है और अहादीस मुबारका में इरशाद है कि बाप जन्नत का दरवाज़ा है। और एक और अहादीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मैं जिहाद ना करूं, क्या मैं जिहाद करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरे वालिदैन में से कोई एक ज़िंदा है? तो सहाबी ने अर्ज़ किया, जी हाँ या रसूलल्लाह दोनों ज़िंदा हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम इन दोनों की खिदमत करो, यही तुम्हारे लिए जिहाद है। सुबहान अल्लाह। देखें कि अल्लाह ने वालिदैन को कितना बड़ा रुतबा अता किया है, लेकिन आजकल हम अपने वालिदैन की कदर नहीं करते। जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वला तकुल लहुमा उफ़्युन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा। इस आयत मुबारका में वाज़े तौर पर बयान कर दिया गया कि जब तुम अपने वालिदैन को बुढ़ापे में पाओ तो उनको उफ़ तक ना कहो और ना उनको झिड़को और ना उनको सख्त बात कहो। और आजकल जो है लोग बहुत बदबख्त हैं जो अपने वालिदैन को बुढ़ापे में पाते हैं, उनसे तंग हो जाते हैं, उन्हें ओल्ड होम वगैरह में डाल देते हैं, यानी वहाँ पर भेज देते हैं, उनकी खिदमत नहीं कर पाते और उनको वहाँ पर डाल देते हैं, उनकी कदर नहीं करते। कुरान मजीद में वाज़े तौर पर कहा गया कि अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, एहसान करो, उनसे धीमे लहजे में बात करो और अदब और एहतराम से बात करो। लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो अपने वालिदैन की कदर करते हैं। आजकल हम लोग डिग्रियां तो बहुत हासिल कर लेते हैं लेकिन वालिदैन के हकूक़ भूल जाते हैं उनको टाइम देना भूल जाते हैं, दफ्तरों में इतना बिजी हो जाते हैं। उन वालिदैन के लिए हमारे पास टाइम नहीं होता कि थोड़ी देर हम उनसे बैठकर बातचीत कर लें। वालिदैन को वो बोझ समझते हैं या बीवियों की बातों में आकर उन्हें घर से निकाल देते हैं और जब वो दुनिया से चले जाते हैं तो पीछे बैठकर रोते हैं कि काश हम इनके साथ ऐसा ना करते, वैसा ना करते। तो मेरी रिक्वेस्ट है उन तमाम बहन भाइयों से जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं, उनकी कदर करें, उनके हुकूक का ख्याल रखें, उनको वक्त दें ताकि वो एहसास कमतरी में मुब्तला ना हो कि हमारी औलाद हमें पूछती नहीं है। उनको ये एहसास दिलवाएं कि वो बूढ़े हो गए हैं, उन पर बोझ बन गए हैं, उनका एहतराम करें। उनको ये एहसास ना दिलवाएं कि वो बूढ़े हो गए हैं, उन पर बोझ बन के हैं, उनका एहतराम करें। अगर उनकी कोई बात नागवाज गुजरे तो उनको प्यार से समझाएं, उनकी इस्लाह करें। और अगर आपके वालिदैन ज़िंदा हैं तो उनकी कदर करें, उनको खुश रखें। और अगर वो इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं तो आज मैं आपके लिए एक वजीफ़ा लेकर आई हूँ जो आप अपने वालिदैन के लिए
اس وظیفے کو کریں گے تو گویا آپ نے اپنے والدین کا حق ادا کر دیا، اور اس وظیفے کو آپ ہر اس شخص کے لیے کر سکتے ہیں جو اس دنیا سے چلا گیا ہو، جیسا کہ آپ کا کوئی بہن بھائی ہو، ماں باپ ہوں، کوئی قریبی رشتہ دار ہو، کوئی چچا چچی ہو، ماما مامی ہو، ان سب کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ بہت ہی مجرب اور آزمودہ وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہمارے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جو بھی شخص اپنے کسی مردے کے لیے اس عمل کو کرے تو اللہ کریم اس پر قبر کے عذاب کو ہٹا دیں گے۔ وہ اس طرح اگر آپ نے 70,000 مرتبہ پہلے کلمے کا وظیفہ آپ نے کس طرح کرنا ہے کہ 70,000 مرتبہ آپ نے پہلے کلمے کا وظیفہ کرنا ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور اس عمل کو کرتے وقت اس کی بخشش کی دعا کرنی ہے۔ آپ اکیلے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، یعنی اس کی تعداد آپ مقرر کر لیں، نہ اس میں کمی ہونی چاہیے اور نہ اس میں زیادتی ہونی چاہیے، اور اگر آپ چاہیں تو کچھ لوگ مل کے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے گا اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت اس مردے سے عذاب کو ہٹا دیں گے اور اس کی بخشش کر دیں گے۔ وظیفے کی تعداد کو آپ نے مکمل کرنا ہے۔ اس عمل کے بارے میں آپ سے ایک واقعہ بیان کرتی ہوں۔ شیخ ابو یزید قرطبی فرماتے ہیں کہ میں نے سنا کہ جو شخص 70,000 مرتبہ پہلا کلمہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ پڑھے، اس کو دوزخ کی عذاب سے نجات ملے گی۔ یہ خبر سن کر شیخ ابو یزید قرطبی فرماتے ہیں کہ یہ خبر سن کر میں نے ایک نصاب یعنی 70,000 کی تعداد اپنی بیوی کے لیے بھی پڑھا، اور کئی نصاب خود اپنے لیے پڑھ کر ذخیرہ آخرت بنا دیا۔ ہمارے پاس ایک نوجوان رہتا تھا، اس کے بارے میں بہت مشہور تھا کہ وہ صاحب الکشف ہے، یعنی اس کو غیب کی باتیں پتہ چلتی ہیں۔ ایک دفعہ وہ نوجوان ہمارے ساتھ کھانا کھا رہا تھا، اچانک اس نے چیخ ماری اور سانس پھولنے لگا اور کہا کہ میری ماں دوزخ میں جل رہی ہے، اس کی حالت مجھے نظر آتی ہے۔ ابو یزید قرطبی کہتے ہیں کہ میں اس نوجوان کی گھبراہٹ دیکھ رہا تھا، اتنے میں نے سوچا کہ ایک نصاب اس کی ماں کو بخش دوں، جس سے اس کی سچائی کا بھی مجھے تجربہ ہو جائے گا۔ تو میں نے ان نصابوں میں سے جو میں نے پڑھا ہوا تھا، ان میں سے ایک نصاب اس کی ماں کو بخش دیا۔ میں نے چپکے سے اپنے دل میں اسے بخشا، اور میرے پڑھنے کی خبر جو ہے، میرے یعنی بخشنے کی خبر اللہ کے سوا اور کسی کو نہ تھی۔ اس کی ماں کو میں نے دل میں بخش دیا، مگر وہ نوجوان جو ہے وہ فوراً مجھے کہنے لگا چچا میری ماں دوزخ کے عذاب سے ہٹا دی گئی ہے۔ اور امام صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے اس عمل سے 2 فائدے ہوئے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس عمل کی برکت کا مجھے علم ہو گیا کہ جو بھی شخص جو ہے وہ کسی مردے کے لیے 70,000 کی مقدار میں اگر پہلے کلمے کا ورد کرے گا اور اس کو بخشے گا تو اللہ کریم جو ہے اس کو دوزخ کے عذاب سے ہٹا دیں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس لڑکے کی سچائی کا علم ہو گیا کہ کیا اس کو کشف ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو میرے بہن بھائیوں، یہ جو وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ وظیفہ آپ تمام اپنے یعنی مرحومین کے لیے کر سکتے ہیں، جتنے بھی آپ کے رشتہ دار یا والدین وغیرہ دنیا سے وفات پا گئے ہیں، تو آپ جو ہے اس عمل کو کریں، یعنی 70,000 کی تعداد مقرر کر کے ان کو بخشیں تاکہ ان کی بخشش ہو جائے۔ اور اس عمل کی برکت سے آپ دیکھیے گا اللہ کریم ایک تو ہمیں بھی ثواب عطا کریں گے اور ہمارے لیے روزی کے ذریعے کھول دیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے مردوں کی بخشش ہو جائے گی۔ یہ عمل بہت مجرب اور بہت خاص ہے۔ امید ہے کہ آپ اس عمل کو خود بھی کریں گے اور بھی لوگوں کو فارورڈ کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔